बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुमताज़ तारिक वखरी गाल दे नाल हाजिर हूँ। उम्मीद करना मेरे सारे बिरा ठीक ठाक हो सो। जिस तरह एक स्कूल जाने वाला बच्चा अगर रेगुलर ना हो तो कामयाब नहीं हो सकता। यूट्यूब का मसला इवें है, अगर सा रेगुलर ही तो तुम्हारे व्यूज़ बहुत अच्छे आंदे पौसन, तुम्हारा सब्सक्राइबर तुहाडे नाल जुड़िया होया हो सी। तुसां अगर नागे करन पाए वसो तो जाहिर है तुम्हारे सब्सक्राइबर जेरे तुम्हारी वीडियो का भाला रखे। अगर तुम्हारी वीडियो ना हो सी तो वो कोई भी चीज़ गोल के देखने की कोशिश करे सी ते व्यूज़ इवें तले वेंदन। मैं कोशिश करे सा कि रेगुलर रहा और एक लायक बाल अलिकार पंक्चुअल हो के आपके सामने पेश हुआ करूं। तो शुरू करते हैं वीडियो। वीडियो के आखिर में मैं कुछ दोस्तों ने अपने वीडियो क्लिप्स बना के मुझे भेजे हैं। कोशिश करे सा कि वो सुन वे सा, तुसा पूरी वीडियो देखनी है, नाल रह वे सो। और मैं एक गुजारिश दोस्तों को करनी है। मुझे कहते हैं कि ना आप हमारे चैनल की प्रमोशन करें, कम्युनिटी टैब में हमारा लिंक लगा दें, ये वो। यकीन करें मैं ख़ुद को अभी इस काबिल नहीं समझता। व्यूअर हैं मेरे, सब्सक्राइबर भी हैं मेरे, लेकिन अभी वो बात नहीं है कि मैं किसी से कहूँ और आपका फ़ायदा हो जाए। उनके नाल पता है वाला क्या थींदे, मैं को शर्मिंदगी का एहसास थींदे कि मैं कहीं आखा कि यार ये चैनल को डिठा करो या इनको सब्सक्राइब करो, तो वो रिस्पांस जरा अगला आदमी तवक्को करना पे होंगे वो अगर ना मिले तो मेरे वास्ते शर्मिंदगी का बायस है। लिहाजा मैं अवॉइड करना, ये कोई ऐसी गाल कह नहीं। मेरा तो नाल वादा है तुसा मुझे यूट्यूबर वड्डा बनाओ। यूट्यूबर जिस दिन आपने मुझे सक्सेसफुल यूट्यूबर बना दिया, मैं फ्री आपकी खिदमत करूँगा और उस दिन मज़ा भी आएगा। मैं कहूँगा लोगों से और आपके सब्सक्राइबर भी बढ़ेंगे और व्यूज़ भी बढ़ेंगे और आप प्रमोट हो सकेंगे। तो काइंडली रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि मुझे उस स्टेज पे ले जाएं ताकि मैं आप लोगों की हेल्प कर सकूँ। तो मैं एक सिरे की मिसाल सुनो ऐसा तो कहूँ, एक जवान को एक दोस्त सवेर का आधा खड़ा कि मेरी दावत खा, मेरी दावत खा, मेरे को खाना खाओ। वो चुकवेंदा रह गए, मसरूफियात हुसन अज सब ही करेंदा रह गए। वो रोज़ाना जिथा मिले सही मेरा खाना नहीं वे खादा। एक दिन वो वक्त काट कर दोस्त कने गए, आधे चाह व खाना वो सही कंजेर चाय जी मसाला देहाती माहौल होंगे, उत्तर कंदूरी सट्टी हुई आन के रखे सामने रख के वाला कोई चीज़ चावण वास्ते घर हो गए। वो मेहमान जो कंदूरी हटाई है, तले सादा रोटी और थोड़ी जी दाल। असा सरेकी दे मुंगरी सदनू तुसा प्लेट आ गिनो, प्लेट दे थोड़ी जी दाल। वो हुण मेहमान सदे अदा औरते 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 वो आ गए जी सही। उहाँ कहता इनको खाना नहीं आदे, इनको टुक्को रहता जरा तू मेरे वास्ते चाह, ये खाना नहीं होता। खाने दे विच बोटियां होंजन, राना होंजन, पता नहीं क्या क्या होंदे। इस सादा टुक्को रे जरा मैं घर खंदा रहना हूँ। हाल ही वो स्टेज ते नहीं पहुँचा कि तुसा लोगों को प्रमोट कर सके। दिल ते आदे ये इवें है कि जिमें मैं तुसा आदे हो कि मैं फिलाने बंदे कने काम है यार, उनको आख मेरा काम करे तो मैं तो भेज रहा वन आखो मेरा यार है, दोस्त है, थोड़ा काम कर रही थी, तुसा वनो अगो काम ना थी वे तो तुसा मेरे बारे क्या राय रखसो। गाल को मुख्तर करने हूँ तुसा उन्हें दोस्तों दी वो वीडियोज़ देख गिनो। मैं उनका एडवांस में शुक्रिया अदा करता हूँ। दोस्त हमारे मुतालिक अच्छी राय रखते हैं, अच्छा सोचते हैं और उनको हमारी वीडियोज़ पसंद आती हैं। मैं इसके लिए उनका भरपूर शुक्रगुज़ार हूँ। आप दोस्तों की वीडियोज़ देखिए। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम। चाचा वखरी गाल चैनल को असा खुश आमदीद दें और सारे काफ़ी सारे रहनुमाई करन और सागों अच्छा अच्छा गाली दसन। असा बड़े खुश हैं इन्हें चैनल तो और बड़ा ही ज़बरदस्त चैनल है और आवाम दी राय दे नाल चलते पैन। अल्लाह इन्हें गुजर का सलामत रखे। तो मैं थोड़ा दोस्तों मेहमान मेज़बान हाफिज़ इमरान सारा चैनल अवान टीवी तौसा जे को विजिट करना हो तो कोई देख गिनसो। उन बाद चाचा वखरी गाल वाला
انہوں کا چینل ہے میں چاچے کا غلبہ نہ بھولیا کھڑے بہرحال اچھا ہی پروگرام ہے جو بھی ہے انہوں کا پروگرام جتنا بھی ہے ماشاءاللہ اچھا ہے اور بہترین پروگرام ہیں اور انہیں کو سپورٹ کی کرو اور یہ جہ بندے کو اگر سپورٹ کرے سو تا تمہارا جو نا مشن چنگے رہے ویسن اور تساں اچھے رہے ویسو کیونکہ انہیں دے گالیں سننے نال بڑا ہی منفرد انداز ہے بڑا اچھا انداز ہے گال دا زبردست پروگرام ہے اللہ انہیں کو درگاہ سلامت رکھے اپنے امان رکھے خدا حافظ السلام علیکم ممتاز طارق بھائی کیا حال ہے ٹھیک ہو طبیعت صحت ٹھیک ہے ممتاز بھائی میں تھوڑا جناب ریگولر تھوڑا ویڈیو دیتا ہوں میں تھوڑا سبسکرائبر بھی ہاں میں ایک جاب کرے نا گجراں دے تے میں جناب شام کو تھوڑی ویڈیو دیکھ کے سمجھا بڑا سکون آتا ہے اللہ تعالیٰ کو جڑا نا ہمت حوصلہ دے مزید ویڈیو بناؤ تاکہ جڑا ویڈیو دیکھ کے نا بہت چس آتی ہے سکون آ ہے تے ویڈیو ڈیلی پڑھائی کرو شکریہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وکھری گال ماشاءاللہ ممتاز صاحب کیا حال سے ٹھیک ہو خیریت ہے جی تہاڈا چینل دا نام وکھری گال ہے نا تساں آپ ہی میں وکھرے ہی وے تو میں تعلق رکھیں دا پاکستان دے وچ ڈی جی خان کنے یارو کھوسا کوٹ مبارک اے میرے اپنے علاقے اتھاں سعودی عرب دے وچ تقریباً میں 2019 کنے آیا ہمیں اجان تک الحمدللہ اپنا کاروبار کریں دا پیا اساں والا چینل بھی ایک بڑھایا ہے تو چینل بڑھائے میں الحمدللہ کیونکہ پہلے جلے شروع اساں کریں ہیں سکوڈا نہیں ہندا کیا کرنے کیا نہیں کرنا پتہ نہیں لگتا این واسطے اتھاں والا غلطیاں تھی ویندیں ویسے جڑا میرا چینل ہے ویلوگ دے مطابق میں ویلوگ بڑھیندا اتھاں وچوں میں ٹیکنیکل بارے دے وچ بھی میں دسایا ہمیں اپنے جتنا میرے علم وچ ہے تو میرا چینل دا نام ہے مسرور احمد انہاں بھی تساں وزٹ کرے سو تہاڈی مہربانی ہو سی اور تساں جڑا واٹس ایپ نمبر دیتے میں تو کو پہلے آکھے میں کہ جویں تساں وکھری گال چینل دا نام رکھے تہاڈے گال بھی اویں وکھرے ہیں حقیقت گال ہے ساکو پسند آندے ہیں اساں پسند کیتی آندے رہندے ہیں لیکن ایک گال تو کو واضح کر کے دساں جیرے چینل کو میں سبسکرائب کریندا اور میں ایک بھی اکاؤنٹ بڑھائی پیا کیونکہ ایک خاص میں اپنے یوٹیوب دے واسطے استعمال کریندا انکنے میں گھٹ بھی لوگے کو سبسکرائب کرنا والا تو ہاں کوئی سبسکرائب میں کر چھوڑے تو میں کہ تقریباً اج کنے 2 ڈی پہلے ایک تھوڑی ویڈیو آیا ہی تھوڑی مہربانی تساں سا کو ٹائم دیتے سارے چینل تے وزٹ کرے سو تو ہاں کو ویلوگ مل سن اللہ تعالیٰ تو کو سلامت رکھے تساں سا کو یہ موقع دیتے